हजारों लाखों तुलबा तालिबात सड़कों पे आ गए, क्या उनके पास पीटीआई के झंडे थे? क्या उनका ताल्लुक पीटीआई से है? और नहीं भाई, उनका तो लीडर ही कोई नहीं है। वो खुद मुतालबा कर रहे हैं कि वी वांट जस्टिस, वी वांट जस्टिस। भाई आप तो डरा रहे हैं क्योंकि आप बासर हैं, आप पैसे वाले हैं। वो जो बच्ची प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठी थी, वो बच्ची तो एहतजाज कर रही थी, सीढ़ियों से गिरी है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं डेली पॉइंट और मुझे कहते हैं तजम्मुल बुखारी। नाजरीन, गुज़िश्ता दिनों लाहौर के एक निजी कॉलेज में मुबैना ज़्यादती का वाक़या जो है वो रिपोर्ट होता है, जिसके बाद जो है वो शदीद तरीन हंगामे जो हैं वो तलबा की जानब से शुरू हो जाते हैं। स्कूलों के, कॉलेज़ के और जो यूनिवर्सिटीज़ के तलबा हैं वो इस वाक़े के ऊपर जो है वो शफाफ इंक्वायरी और मुलज़मान को करार वाकई सज़ा दिलवाने के लिए मैदान अमल में आ जाते हैं। लेकिन हुकूमत की जानब से इस वाक़े को जो है वो एक और रंग दिया जाता है। लेकिन इसी वाक़े में हमारे साथ एक दरख्वास्त गुजार मौजूद हैं, आज़म अली भट्ट साहब। उन्होंने एक एप्लीकेशन जो है वो लाहौर हाई कोर्ट में जो है वो दाखिल की, जिसके नतीजे में चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने IG पंजाब को बुलाया और उनकी सरजनिश भी की। क्या वाक़या हुआ, किस तरह की ये पटिशन है, इस हवाले से हम जानते हैं आज़म अली भट्ट साहब से कि वो बताएंगे। भट्ट साहब बताइएगा, आपने जो पटिशन दायर की थी IG पंजाब के ख़िलाफ़, वो बेसिकली है क्या थी और उसका मकसद क्या था? आपने वो ज़्यादती वाला मामला जो है ना, वो एक छोटा सा है। ये एक गैंग रेप का वाक़या है। ये गैंग रेप हुआ है। मैं दरख्वास्त गुजार हूँ। हम लोग पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन के तहत लाहौर हाई कोर्ट में रिट लेकर आए हैं। एक पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस गुलबर्ग कैंपस में एक गैंग रेप हुआ और उसके बाद जो तुलबा तालिबात थे वो कोई FIR मांग रहे थे, नहीं दी जा रही थी। लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल ख़राब होती है। हज़ारों की तादाद में तुलबा तालिबात कैंपस के बाहर आ जाते हैं, एहतजाज करना शुरू कर देते हैं। कंप्लेनेंट कोई सामने नहीं आता या लाया नहीं जाता। इसके बाद अगला एक इंसिडेंट जो है वो हमने जो रिट में इंक्लूड किया है, वो पंजाब यूनिवर्सिटी जो है वहाँ पर एक लाश तालिबा जो है उसकी लटकी मिलती है और उसमें भी हम चाहते हैं कि ये सुसाइड, वो ये कहते हैं सुसाइड हुआ, ख़ुदकशी इसने की है, क्यों की है, उसका एफिडेविट आ जाता है। हम वो भी कहते हैं जनाब इसकी भी इंक्वायरी करवाई जाए। इसके बाद तीसरा इंसिडेंट जो है वो पंजाब ना लाहौर वुमेन कॉलेज का है, जहाँ पर एक ख़ातून को हिरास किया जाता है। वो भी स्टूडेंट है, उसको हिरास किया जाता है। उसके बाद पनिश के तौर पर एक बंदा सस्पेंड कर दिया जाता है और उसकी इंक्वायरी होल्ड कर दी जाती है, कमेटी बैठ जाती है। अब इन तीनों वाक़यात में जो है वो बड़ा सीरियस तरीके से देखने वाला मामला था जो नहीं देखा गया। पंजाब कॉलेज के तुलबा तालिबात को एक लॉलीपॉप दिया गया कि अभी हो रहा है, कुछ कह रहे नहीं हो रहा। बाद में तालिबात जोश गरमा कर बाहर क्यों आए, क्योंकि उनको कहा जा रहा था इंसिडेंट ही नहीं हुआ। बाद में ये कहा जा रहा था कि वो लड़की ऐसे थी। उसके बाद फिर DSP एक मौके पर मौजूद होता है और उसकी गुफ्तगू सब ने सुनी। वो लड़कियों से कह रही होती हैं, प्रोटेस्ट कर रही होती है, वक्त अंदर चले जाए, एक और इंसिडेंट हो जाएगा। वो कहेगा कि आपकी कोई बहन बेटी नहीं है जो उसके साथ हो जाता है, कैसे? वो कहता है जी मेरी कोई बेटी इतनी सस्ती है। इसका मतलब है इंसिडेंट उसने भी एक्सेप्ट किया। उसके बाद मिनिस्टर एजुकेशन मौके पर मौजूद हैं, इंसिडेंट को एक्सेप्ट करते हैं वो कि वीडियो डिलीट हुई है। पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेज के प्रिंसिपल ने, इंतज़ामिया ने वीडियो जो है वो डिलीट की है, वो खुद एक्सेप्ट करता है, उसका बयान भी मौके में मौजूद है। अब सारी सूरत हाल को कंट्रोल नहीं किया जाता। स्टूडेंट्स बड़ी तादाद में बाहर हैं। वो जो हज़ारों की तादाद में स्टूडेंट बाहर आ गए, पूरे पाकिस्तान में एहतजाज होना शुरू हो गए। एक दिन गुजरा, 2 दिन गुजरे, 3 दिन गुजरे। क्या वो हज़ारों लाखों तुलबा तालिबात पागल है जो ये कह रहे हैं कि हमारी क्लास फेलो जो बच्ची है उसके साथ ये वाक़या हुआ है? ये कहते हैं वाक़या नहीं हुआ है। अगर नहीं हुआ तो वो पागल है, इतनी बड़ी तादाद में बाहर आ गए हैं। आप उस वाक़े को डिनाई कर रहे हैं, उस वाक़े को छुपाया जा रहा था। लाहौर मेरा जल रहा था, मैं चूँकि एक शहरी, मेरा लाहौर जल रहा था, मेरे कॉलेज इंस्टीट्यूशन बंद हो रहे थे, मेरा रास्ता रुक रहा था और इसको रोकने वाला, आगे आने वाला कोई भी नहीं था। इसीलिए जो हम पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन के तहत आए कि हमारी जो मौक़िफ़ है हाई कोर्ट में, इस पर जुडिशल इंक्वायरी बनाई जाए, इसकी शफाफ इंक्वायरी की जाए, जो ज़िम्मेदारान हैं उनको सामने लाया जाए। उसको छुपाया क्यों जा रहा है, उनको क्यों बचाया जा रहा है? कौन सी ऐसी वजूहात है जो आप मंजर-ए-आम पर नहीं लेकर आ रहे? आपके खुद अपने लोग कह रहे हैं ये वाक़या हुआ है और आप कह रहे हैं ये वाक़या नहीं हुआ। तो भट्ट साहब ये बताइएगा कि पंजाब हुकूमत ने जो इंक्वायरी की या जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस वगैरह की या जिस तरह की रिपोर्ट सामने आई है, उसमें तो उन्होंने मतलब ये इस वाक़े को अक्सर जो है वो मुस्तरद किया। उन्होंने इस तरह का कोई वाक़या नहीं हुआ। ये वो जो बच्ची सामने लेके आए हैं जिसके साथ बिठा के वज़ीर आला पंजाब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, तो इस वाक़े के बाद जो आप जो बातें कर रहे हैं वो कहाँ पर एग्जिस्ट करेंगी? सुने,
وہ جو بچی کا پریس کانفرنس میں بیٹھی تھی، آپ کو پتہ ہے وہ سب نے فوٹیج میں دیکھا، وہ بچی تو احتجاج کر رہی تھی، سیڑھیوں سے گری ہے، وہ سیڑھیوں سے گری بچی کو اٹھا کے بٹھا دیا انہوں نے کہا جی ہم نے واٹس ایپ چلایا ہے۔ اب واٹس ایپ گروپ کیا ہے، چونکہ کالج ہے وہاں پر سب کے واٹس ایپ گروپ کے نے گروپ بنایا ہوا ہے، وہ سب لوگ ایک بات کو شیئر کرتے ہیں اور جنگل کی آگ کی طرح پھیل جاتی ہے، اور وہاں پر بھی ایسا ہوا۔ اس معاملے کو روکنا کس نے تھا؟ لا اینڈ فورس ایجنسیوں نے۔ آپ اس کو بٹھا کے کہہ رہے ہیں وکٹم کی طرح، جو آئی وٹنس ہیں ان کو دبایا گیا، ڈرایا گیا، ان کے گھروں میں چھاپے مارے گئے، ان کو کہا گیا آپ کا کریکٹر سرٹیفکیٹ آپ کو بیڈ کریکٹر لیس کر دیں گے، آپ کسی جگہ پہ ایڈمیشن نہیں لے سکیں گے، آپ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے۔ ہم ہائی کورٹ میں ہماری درخواست کے اوپر جو ہے فل بینچ بنا ہے، چیف جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ نے ہماری درخواست کو سنا۔ پہلے فرسٹ بھی جو ہیئرنگ تھی اس میں آئی جی پنجاب اپیئر ہوا، وہ مطمئن نہیں ہوئی کورٹ نے دوبارہ اس پہ فل بینچ بنایا، اور کورٹ نے باقاعدہ طور پہ یہ کہا ہے کہ اگر کوئی اس میں عدالت میں آگے بیان ریکارڈ کرانا چاہتا ہے تو وہ آ جائے، عدالت اس کو تحفظ فراہم کرے گی۔ ہم بھی یہ کہتے ہیں کہ ہم جو رٹ لے کر گئے ہیں وہ اس لیے لے گئے کہ جرم دیکھ کے آنکھیں بند کر لینا، سب سے مجرم آدمی وہ کہلاتا ہے۔ میں اب بھی آپ کے چینل کی وساطت سے یہ کہتا ہوں کہ جو بیان ریکارڈ کرانا چاہتا ہے وہ ہائی کورٹ میں آ جائے، رجسٹرار کو ملے، خفیہ طور پر مل لے، وہاں پر آپ کو مکمل سیکورٹی فراہم کی جائے گی۔ جو وکٹم کے گھر والے ہیں وہ آنا چاہتے ہیں وہ بھی بیان ریکارڈ کرا دیں، حق اور سچ کی جو ہے وہ جیت ہو۔ اگر آج یہ جرم چھپ گیا تو کل کو ہر روز ایسے جرم ہوں گے، اور بعض سرفراز جو ہے ایسے جرم کو چھپاتے ہیں۔ بٹ صاحب اتنے دن گزر گئے ہیں اس واقعے کے حوالے سے، نہ تو کوئی متاثرہ لڑکی آئی، نہ متاثرہ خاندان سامنے آیا، نہ ہی کسی عینی شاہد نے سامنے آ کے بات کی، ایون کہ کلاس کی جو اس کے ساتھ پڑھنے والے بچیاں تھیں ان میں سے بھی کوئی سامنے نہیں آیا۔ تو آپ جو باتیں کر رہے ہیں یہ کیسے ثابت ہوگی؟ میں یہ باتیں حقائق پر مبنی کر رہا ہوں۔ میں اب بھی کہتا ہوں کہ ان کو سامنے آنے دیا جائے۔ بھئی آپ تو ڈرا رہے ہیں، چونکہ آپ بااثر ہیں، آپ پیسے والے ہیں، آپ خرید بھی سکتے ہیں، ڈرا بھی سکتے ہیں، پوری حکومتی مشنری اسی کام پہ لگی ہوئی ہے۔ او بھئی آپ کا پرابلم کیا ہے؟ آپ لے آئیں اس کو سامنے، آپ جو کارروائی بنتی ہے کریں، آپ اس کو بچانے پہ لگے ہوئے ہیں۔ واقعہ تو ہوا ہے، دیکھیں آپ بھی جانتے ہیں، سب لوگ جانتے ہیں، ہزاروں لاکھوں طلباء طالبات سڑکوں پہ آگے، کیا ان کے پاس پی ٹی آئی کے جھنڈے تھے؟ کیا ان کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے؟ اور نہیں بھائی، ان کا تو لیڈر ہی کوئی نہیں ہے، وہ تو سارے خود لیڈر ہیں، وہ خود مطالبہ کر رہے ہیں کہ وی وانٹ جسٹس، وی وانٹ جسٹس کے نعرے آپ کی کانوں تک گونج رہے ہیں، ایوانوں تک گونج رہے ہیں، آپ ان نعروں کو دبانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہم تو ہائی کورٹ میں رٹ لے کے آئے ہیں، کسی ایک پرسن کے خلاف نہیں، 3 واقعات انسیڈنٹ، ہم کہتے ہیں اس پہ جوڈیشل انکوائری ہو، اور اللہ کے حکم سے اس پہ جوڈیشل معاملات چل پڑے ہیں، اس پہ فل بینچ بیٹھ گیا ہے، اس پہ ڈی جی ایف آئی اے پیش ہوئے ہیں، انہوں نے اپنی رپورٹ بھی دے دی ہے۔ اب کورٹ کی کارروائی کیا ہوئی ہے میرے وکیل رانا محمد سکندر آپ کو بتائیں گے۔ یہ پٹیشن آنریبل چیف جسٹس عالیہ نیلم صاحب کی کورٹ میں یہ سماعت کے لیے مقرر ہوئی تھی، اس پہ فل بینچ کانسٹیٹیوٹ کر دیا ہے کورٹ نے۔ فل بینچ اب اس کی ہیئرنگ کرے گا۔ اس میں آئی جی پنجاب صاحب اپیئر ہوئے تھے، انہوں نے کورٹ کو سیٹسفائی کرنے کی کوشش کی، دو کہ وہ کورٹ کو سیٹسفائی نہیں کر سکے۔ کورٹ اس بات پہ خاصی برہم ہوئی، جو بھی آرگومنٹس آئی جی پنجاب صاحب نے کورٹ کو دیے، کورٹ اس سے سیٹسفائی نہیں ہوئی، بلکہ کورٹ اس بات پر زیادہ اسٹریس کورٹ کا تھا کہ 2-3 دن کنٹینیوسلی ایونٹس جو ہیں وہ ہو رہے تھے، پروٹیسٹ لوگ کر رہے تھے، پروٹیسٹ ریکارڈ کروا رہے تھے، اس اثناء میں جو بچوں کے ساتھ زیادتی ہوئی اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کیا پنجاب پولیس اس کے اندر اپنا پازیٹیو رول پلے کر سکی ہے؟ اور اس میں ایک بات جو کورٹ انوائرمنٹ میں آبزرویشن میں آئی تھی وہ یہ تھی کہ پنجاب پولیس کے پاس کوئی ایس او پیز نہیں ہیں ریگارڈنگ دس آل ایونٹ، اس طرح کے ایونٹ کو وہ کس طرح ٹیکل کریں گے، ان کے پاس کوئی ایسے ایس او پیز نہیں تھے۔ اس کے اوپر بھی کورٹ خاصا برہم ہوا۔ اس کے بعد ڈی جی ایف آئی اے کو کورٹ نے ذاتی حیثیت میں طلب کیا، آئی جی صاحب بھی سیکنڈ ہیئرنگ پہ آئے۔ ڈی جی ایف آئی اے نے اپنی ایک جو ہے ایک مفصل رپورٹ وہ کورٹ میں سبمٹ کی ہے، اور اس رپورٹ کے لیے کورٹ نے کہا ہے کہ بیکاز اٹ از لائک بگ لیجر، ایک بہت بڑا پلندہ تھا کاغذوں کا، تو کورٹ اس کو ایک دفعہ اسٹڈی کر لے، اس کے اوپر اپنا پوائنٹ آف ویو بنا لے، تو پھر نیکسٹ ہیئرنگ پہ اس کا فیصلہ کیا جائے گا کہ کیا ان ایونٹس کے اوپر پولیس نے ٹھیک طریقے سے ٹیکل کیا۔ گورنمنٹ نے جو بھی اسٹیٹمنٹس دی ہیں وہ گورنمنٹ کے اینڈ پہ ہیں، میں آپ کے ساتھ صرف وہی بات کر سکتا ہوں جو کورٹ میں ہوئی ہے، بیکاز آئی ایم ریپرزینٹنگ مائی کلائنٹ ان دا کورٹ۔ میں انہیں وہ باتیں وہ چیزیں تو اثر انداز تو ہوں گی، کیونکہ ڈیفینیٹلی حکومت بھی تو اس میں شریک ہے نا۔ دیکھیں وہ گورنمنٹ کا کام ہے، وہ گورنمنٹ کے جو اے ڈی پی پی اپیئر ہوں گے یا گورنمنٹ کے جو اے جی اپیئر ہوں گے وہ ڈیفینڈ کریں گے گورنمنٹ کو۔
गवर्नमेंट का क्या मौक़िफ़ है क्या नहीं है वो गवर्नमेंट जाने, गवर्नमेंट का काम जाने। हम कोर्ट की हद तक आपको ब्रीफ कर सकते हैं कि कोर्ट में क्या प्रोसीडिंग हुई। रेस्ट आई हैव नो ओपिनियन वट एवर द गवर्नमेंट इज़ डूइंग। अच्छा, आखिर में मुझे ये बता दें कि जो आपकी रिट पिटीशन है वो अभी किस पोजीशन पे है, क्या कार्रवाई उस पर हो रही है, आगे क्या होने जा रहा है? जिस पे यकीनन इंसाफ होगा एक कोर्ट में, क्योंकि ये प्रोसीडिंग अंडर है मतलब प्रोसीडिंग इनिशिएट हो गई हुई हैं, तो यकीनन इस पे इंसाफ होगा। अभी क्योंकि DGFIA की रिपोर्ट आ गई है तो उस रिपोर्ट के ऊपर देखते हैं कि उसमें क्या बातें निकलती हैं। कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि हज़ारों केसेस की तरह ये भी सर्द खाने का हिस्सा बन जाएगी और लोग भूल जाएंगे? नहीं, ये केस सर्द खाने का हिस्सा नहीं बनेगा। वैसे मैं आपको ये बात बताऊं, कोर्ट्स में कोई भी केस सर्द खाने का हिस्सा नहीं बनता है जब तक पिटिशनर उसकी परसू करता रहता है। कोर्ट में सर्द खाने का हिस्सा नहीं बनता है। ये केस लाइव रहेगा क्योंकि ये बड़ा सीरियस इशू है और इट्स नॉट अबाउट द प्राइवेट कॉलेज। ये मतलब ओवरऑल जो गर्ल्स इंस्टीट्यूशन है उसमें एक बड़ा एक हवा उठ गई है, एक लहर चल पड़ी है जिसके ऊपर ऑनरेबल कोर्ट मोस्ट लाइकली एज सुन एज पॉसिबल कोई ना कोई वर्डिक्ट ज़रूर देगी। बहुत शुक्रिया। थैंक यू।